सरताब कदम शान है ये। इमाम पुकार रहे अल्लाह की सरताब कदम शान है ये, इंसान ही इंसान, ये इंसान है ये। कुरान तो ईमान बताता है इन्हें, ईमान ये कहता है मेरी जान है ये। तो इस तरह से कुछ फरिश्ते ऐसे होते हैं जो लोगों की हिफाजत पर है। मोमिनों की तादाद अंदाजा करें कितनी तादाद है फरिश्तों, मोमिनों की हिफाजत पर है। एक मोमिन पर एक रिवायत के मुताबिक 20 फरिश्ते हैं, हिफाजत करते हैं। जब हम सोते हैं तो भी फरिश्ते सांप को, बिच्छू को, मक्खी को, चूंटी को हमारे नाक और कान में जाने नहीं देते, हमारी हिफाजत करते। लोग कहते हैं हमें क्या दिया इस्लाम ने? मैंने कहा मोमिन बना के फरिश्तों को तेरा खादिम बना दिया, तेरा मुहाफिज बना दिया। जरा गौर तो करें, आप शराकात उठा करके देखें तो आपको पता चलेगा कि जो मुत्तकी मोमिनीन है अहलुल्लाह, उनका मर्तबा अल्लाह ने फरिश्तों से बड़ा बनाया। आम मोमिनीन जो मुत्तकी परहेजगार है, फासिक व फाजिर की बात नहीं कर रहा हूं, मुत्तकी परहेजगार अहलुल्लाह जो है, आम फरिश्तों से उनका मर्तबा बुलंद है। लेकिन जो रुसुल मलाइका हैं तो उनसे बुलंद वली का मर्तबा नहीं हो सकता। अलबत्ता जो रुसुल मलाइका हैं उनसे बड़ा मर्तबा अंबिया किराम अलैहिमुस्सलाम का है। तो इनकी तादाद देखिए कितनी है। एक रिवायत के मुताबिक 20 फरिश्ते मोमिन पर मुतय्यन किए गए उसकी हिफाजत पर। और मेरे आका ने सलाम फरमाते हैं तुम्हारी कैसी हिफाजत करते हैं मोमिनो, ईमान वालों, कुदरत के नजदीक अपने मकाम का अंदाजा लगाओ। ईमान ने कितना बुलंद कर दिया है। अरे तू किसान है, अरे तू रिक्शा ड्राइवर है, अरे तू सब्जी बेच रहा है, तू लोगों के नजदीक कितना ही हकीर हो जाए, लेकिन तू ईमान वाला है, मुहम्मदुर रसूलुल्लाह का उम्मती है, तो तेरा मर्तबा अल्लाह के नजदीक कितना बुलंद है कि फरिश्ते तेरे मुहाफिज बने हैं। और आका फरमाते कैसे हिफाजत करते हैं फरिश्ते, तो सरकार ने मिसाल दे के फरमाई जैसे गर्मियों के मौसम में शहद के कटोरे पर मक्खियां जमा होती है तो शहद वाला कैसे बार बार मक्खी को भगाता है वहां से, फरिश्ते ऐसे तुमसे मुसीबतों को भगाते हैं। जरा गौर फरमाए, अगर ऐसा ना हो तो फिर जिन्नात और दूसरी मखलूक तो हमें दबा डाले। और इससे पता चला कि सिर्फ मोमिन बन जाने से क्या शान है। मैं सिर्फ आप कहते मुसीबतें, बलाएं, तकलीफें, हम सिर्फ इतना कहना चाहते हैं सिर्फ मोमिन बन जाओ, अल्लाह फरिश्तों को हमारा मुहाफिज बना देगा। और एक बात तो ये है भाई, फरिश्तों की ताकत तो अपनी जगह है, लेकिन इंशाअल्लाह जब मुस्तफा जाने रहमत की तरफ से मदद आएगी तो फिर मामलात ही कुछ और होंगे। जब वो मदद पर आ जाए तो फिर जिब्रील को भी कहा जाता है कि जिब्रील पर बिछाए तो पर को खबर ना हो। जब वो मदद पर आए, जब मदद तलब की जाती तो यूं कहा जाता है अहले सिरात रूह अमी को खबर करे, जाती है उम्मत नबवी फर्श पर करे। लेकिन जब इसको मेराज पाता है तो कहा जिब्रील क्यों, जाने जिब्रील की जरूरत है। जिब्रील तो फिर जिब्रील है, लेकिन जाने जिब्रील से इश्क का मामला ही कुछ और है। अरे जब वो हाथ थाम करके पुल से पार लगाए तो फिर कहा जाता है पुल से उतारो, राह गुजर को खबर न हो, जिब्रील पर बिछाए तो पर को खबर न हो। काटा मेरे जिगर से गमे रोजगार का, यूं खींच लीजिए कि जिगर को खबर न हो। और फरियाद उम्मती जो करे हाले जार में, मुमकिन नहीं कि खैर बशर को खबर न हो। फरिश्तों को बाद में पता चलता है, खैरुल बशर को पहले पता चलता है। एक रिवायत में तकरीबन 60 फरिश्ते मुतय्यन हैं, 20 के बाद 60 की भी रिवायत है। 60 फरिश्ते हैं हिफाजत के लिए। कितनी तादाद होगी? इमाम सुयूती और इरशाद फरमाते हैं कि जितने इंसान है, हदीस पाक में इब्ने मसूद, इब्ने अब्बास, ये हजरात के जरिए से वो बयान करते हैं कि जितने इंसान है कायनात में उसके 10 गुना ज्यादा फरिश्ते हैं। बल्कि एक मकाम पर मैं जितने इंसान है उससे 10 गुना ज्यादा जिन्नात है, और जितने जिन्नात है उसके 10 गुना ज्यादा फरिश्ते हैं। कितनी तादाद होगी? बल्कि हदीस पाक में आया फरिश्तों की जितनी तादाद है अल्लाह के सिवा किसी को नहीं पता कितनी तादाद है फरिश्तों की। अल्लाह जाने, या अल्लाह ने जिनको बता दिया है वो जाने। अल्लाह के बताए से अल्लाह के रसूल जाने कितनी तादाद। एक आदमी पर अगर 60 फरिश्ते पकड़ लें तो दुनिया कब से पैदा हुई, इंसान कब से बनने शुरू, हजारों साल, और कब तक दुनिया रहेगी? सोचिए तो सही
60 فرشتوں کا اندازہ لگائیے، حالت خراب ہو جائے گی۔ تو فرشتے الگ الگ ڈیوٹی پر ہیں۔ کچھ فرشتے ایسے ہیں جو آگ سے ہمیں بچاتے ہیں، کچھ فرشتے ایسے ہیں جو ہم کھانا کھاتے ہیں، اس کھانے کے اندر مضر چیزیں ہوتی ہیں، اس سے وہ ہماری حفاظت کرتے ہیں۔ اس طرح کے فرشتوں کی ڈیوٹیاں ہیں، اور زیادہ وقت اس پر نہیں لیتا۔ فرشتوں کے اندر ایک فرشتہ ہے، حضرت سیدنا ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں، اس کو ابن جریر نے بھی لکھا، امام بہقی نے بھی لکھا کہ خلقت کے اعتبار سے، پیدائش کے اعتبار سے، تخلیق کے اعتبار سے سب سے بڑا فرشتہ، مرتبے کی بات نہیں، تخلیق کے اعتبار سے سب سے بڑا فرشتہ، اس فرشتے کو روح کہتے ہیں، روح علیہ السلام۔ یہ حضرت روح علیہ السلام کیا ہے؟ ایک تو کچھ لوگوں نے یہ قول کیا کہ روح سے مراد حضرت روح القدس ہے، جبریل امین ہے، لیکن اب یہاں پر بعض لوگ یہ کہہ رہے ہیں کہ روح القدس جبریل امین ہے، صرف حضرت روح علیہ السلام یہ ایک فرشتہ ہے۔ اور خلقت کے اعتبار سے یعنی تخلیق کے اعتبار سے یہ فرشتوں میں سب سے بڑا فرشتہ ہے۔ یہ فرشتہ قیامت کے دن صرف اپنا منہ کھولے گا تو اس کا منہ کھلے گا تو اس کا منہ اتنا بڑا ہے کہ سارے فرشتے اس کے منہ کے حجم کے معاملات میں ہوں گے، اتنا بڑا فرشتہ۔ فرشتے کتنے ہیں سوچئے، کتنے ہیں، اور فرشتے حج بھی کرتے ہیں۔ حضرت آدم علیہ السلام جب حج سے فارغ ہوئے تو فرشتوں نے کہا اللہ آپ کا حج قبول کرے، مگر آپ سے 2000 سال پہلے ہم نے حج کر لیا تھا۔ کعبۃ اللہ کی پہلی بنیاد بھی فرشتوں کے ذریعے سے ہے، کعبۃ اللہ کی پہلی تعمیر بھی فرشتوں کے ذریعے سے ہے۔ فرشتے ہمارے ساتھ نماز بھی پڑھتے ہیں۔ جب کوئی آقا ارشاد فرماتے امام ولدالدین کہے تو تم آمین کہو، جس کی آمین فرشتوں کی آمین سے مل جاتی ہے اللہ اس کی مغفرت کر دیتا ہے۔ یہاں تک ارشاد فرمایا جب امام سمیع اللہ لمن حمیدہ کہے تو تم ربنا ولک الحمد کہو، کیونکہ فرشتے بھی اس پر ربنا ولک الحمد کہتے ہیں۔ حدیث میں آیا اللہم ربنا ولک الحمد، جب تمہاری لک الحمد فرشتوں کی لک الحمد سے مل جاتی ہے تو اللہ تمہاری مغفرت فرما دیتا ہے۔ ارشاد فرمایا جب کوئی جنگل میں مسافر اکیلے نماز پڑھے اور اقامت بول کر نماز پڑھے تو 2 فرشتے اس کے ساتھ نماز پڑھتے ہیں، لیکن اگر وہ اکیلا ہو اذان بھی دے اقامت بھی پڑھے تو اتنے فرشتے اترتے ہیں کہ تا حد نگاہ فرشتوں کی جماعت اس کے ساتھ نماز پڑھتی ہے۔ کیا شان ہے، سبحان اللہ، مومن کی شان دے، صرف اذان پڑھ دے اللہ اکبر تو جنگل میں اس کے ساتھ فرشتے نماز کے لیے آ جائے، کتنی بڑی تعداد ہے فرشتوں کی۔ تو یہ حضرت روح ہے علیہ السلام، تخلیق کے اعتبار سے سب سے بڑا فرشتہ ہے۔ اور حدیث پاک میں آیا ہے کہ جس دن سے یہ پیدا ہوئے ہیں یہ اللہ رب العزت کی بارگاہ میں ہاتھ باندھے کھڑے ہیں، خوف کے ساتھ، خشوع و خضوع کے ساتھ، نظر اٹھا کر کے نہیں دیکھتے، یہ نظر اٹھا کر کے نہیں دیکھتے۔ اور اس فرشتے کو روح علیہ السلام کو اللہ کا دربان کہا جاتا ہے۔ یہ روح علیہ السلام کی شان یہ ہے۔ ایک بات بہت خوبصورت آئی ہے، سید السادات مولا کائنات امام المشارق والمغارب حلال مشکلات والنوائب اخی رسول و زوج البطول امام سیدنا علی ابن ابی طالب کرم اللہ تعالی وجہہ الکریم ارشاد فرماتے ہیں کہ روح ایک فرشتہ ہے، روح ایک فرشتہ ہے جس کے 70,000 منہ ہیں، جس کے 70,000 منہ ہیں، اور 70,000 منہ میں 70,000 زبانیں ہیں، اور ہر زبان کی 70,000 لغتیں ہیں۔ ایک بار پھر سن لے توجہ، روح ایک فرشتہ ہے، عقل انسانی حیران ہے۔ آگے نتیجہ ہم کچھ نکالیں گے آپ کے سامنے، لیکن آپ کی توجہ چاہتے ہیں۔ 70,000 اس فرشتے کے 70,000 منہ ہیں، 70,000 منہ میں 70,000 زبانیں ہیں، اور ہر زبان میں 70,000 لغتیں ہیں۔ وہ ان ساری لغات کے اندر اللہ کی تسبیح کرتا ہے۔ لوگ چند زبانیں جان لیں تو ان کے پیر زمین پہ نہیں رہتے۔ قدرت بتا رہی ہے کہ جس کے منہ میں 70,000 زبانیں ہوں، وہ 70,000 زبانوں میں ہر زبان میں 70,000 لغت میں تسبیح کرتا ہے اللہ کی۔
اب اگر اور اللہ کی پاکی بیان کرتا ہے اور پھر اس تسبیح سے اللہ ایک فرشتہ پیدا کرتا ہے جو روز قیامت تک فرشتوں کے ساتھ اڑتا رہے گا. اب کتنے فرشتے پیدا ہوتے ہیں یہ آپ اندازہ کریں. اب اس کے بعد جو نتیجہ نکالا گیا ہے, میرا ریاضی میں تھوڑا کمزور ہوں, بلکہ ریاضی میں کیا, میں تو ہر معاملے میں ہی کمزور ہوں, لیکن بہرحال اہل علم کی توجہ چاہتا ہوں, غلطی کروں گا تو میری اصلاح کریں. 70,000 منہ, 70,000 زبانیں, 70,000 ہر زبان میں 70,000 لغتیں. اس کا حساب جوڑا گیا تو پتا چلا کہ جب 70,000 منہ کو 70,000 زبانوں سے ضرب دیں تو 4 ارب 90 کروڑ بنتے ہیں. 4 ارب 90